अदबन ठीक हो गया। वनुनज़िलु मिनल कुरान मा हुवा शिफाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन सल्लल्लाहु व सदक रसूलुहुन नबीउल करीम इन्ना अल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अलन नबी या अय्युहल्लज़ीन आमनू सल्लु अलैहि व सल्लमू तस्लीमा। पढ़ो अस्सलातु व सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला अलिका व असहाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु व सलामु अलैका या रहमतल लिल आलमीन व अला अलिका व असहाबिका या खातमन नबियीन व मन तकुम बिरसूलिल्लाह नुसरतुहु इन तलकहुल सुद्ध फी आजामेहा तजमी। मौला या सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क कुल्लिहिमी। अल्लाह ताला ए सोहनी महफल कबूल फरमावे। तुहाडे मेरे समेत किसे नु खाली न मोड़े, मिठियां मुरादां नाल झोलियां भर के दे। पीरे तरीकत रहबर शरीयत सैयदी सनदी मावाई मलजाई आले रसूल फख्र सादात हुजूर क़िबला पीर सैयद गुलाम मुर्तज़ा शाह साहब दामत बरकातुम कुलसिया, जो अल्हम्दुलिल्लाह शेखुल कुरान भी हैं, शेखुल हदीस भी हैं, आलमा दे उस्ताद भी हैं, ते आज दिल खे जद बर दिल रे जद जेड़ी दिल चु निकले उठान दी दिल ते। आपने बड़ी सोहनी गल की है, मुहद्दिस आज़म पाकिस्तान मौलाना सरदार अहमद साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह जेड़े बरेली शरीफ पढ़ते रहे पढ़ाते रहे, उन्ना जदा इल्मे दीन शुरू किया हा मैट्रिक पास हा। आज तो 70 साल 80 साल पहले दी मैट्रिक या 100 साल पहले दी मैट्रिक कोई माना रखती है। ते जे तुसा इयो प्रोग्राम बनाया होया है भाई जेड़े ठीक जमसे वो पायलट बन सन, DPO DCO बन सन, ते लंगड़े लूले अन्ने असा पीर दे कदम जे बने। आप पीर और वजात कर छोड़ी है भाई जी तरका दे सो वो जे बाप, लेकिन मोड़ भी पीर रंग चढ़ाइंदा है, वजीर आजम तले बैठा होंदा है, नबी दा गुलाम कुर्सी पे। क्या बात है, क्या बात है, बेशक मुर्शिद करीम भी हैं ते अजीम भी हैं, सोना हाथ रखे ने भाई 1.5 घंटा आखसा पठान आला था, 1/2 घंटा तक रेसी पठान जेड़े ने तुहानू पता है भाई 2 हिस्से ढेर मंगते आधा मंगे तो तकरीबन 2-2.5 हज़ार तैयार आ गई। हुजूर दी गुलामी ये चंद सुच्चे मोती में पेश करने ने। हजरत क़िबला कारी मज़हर अब्बास खान साहब दामत बरकातुम कुदसिया हुक्म फरमाया ते मैं रब दा शुक्र अदा करे ना जो मैं वादा वफाई की। इस तो बाद मेरा वादा है चौक आजम तूरा टरकू अड्डा है, उस तो अग्गा है रफीकाबाद, उत्थे पहलू तो उन्हें टाइम लिया उन्हें कैंसल च किया भाई असाड़ी वोटां दी वजह तो लड़ाई हो गई है ते तू ना पे आ। वो कैंसल होया, मुड़ मैं प्रोग्राम अज दा शाम दा दिता इशा तो बाद हड़प पे भाई ये मगरब तो बाद होना है, उत्थे फरूकुल हसन साहब ज़हीरुल हसन साहब उन्हां दा वाज़ा ते उन्हें मैनू आख्या भाई तू 11-11:30 ताई कोशिश कर, क्योंकि ये मेरे जहन च मगरब आई 7-8 सी तो मैं 2.5-3 घंटे चपेड़ बैठ। तो हूँ गल ये बनी है भाई इतने मैं 9 बजे टाइम डाइंदा पे है, उन्होंने ही मैं माजरात कर लीए हूँ मैं नहीं बनना सिर्फ तुहाडे नाल। अल्लाह हक सच बयान करने की तौफीक। पहलू मुर्शिद नु सबक सुनाई सा, मुड़ को टाइम बचिया तो तुहाडे नाल गल करे। नबी पाक अलैहि सलाम फरमाया अल इल्म दीन फनज़ुरू अम्मन तअखुज़ून दीनकुम, ये जड़ा इलम पढ़ते हो ये दीन है ते दीन बेदीना कोलू न लव्या है दीनदारा कोलू लव्या। तू हूं बाल उदे पढ़ाईना है भाई चलो मखरज ठीक करे सिन, मान लिया मखरज तो ठीक हो गई सिन, पर पढ़ाया तो आइया भाई चलो मरण तो बाद दुआ मंगसी
कबर ते आके ते कबर ते पिछे दी गल है हाले तेनू अगलिया दबिया ही नहीं होना मिट्टी च इस डांग चा लवनी है तुसा मेरे प्यो वास्ते दुआ मंगी मैं तुहाडी टंग फन सटे सुनिया दे मदारे से पढ़ा मखरज खुदा ना खास्ता ठीक ना रहे तो कम अज कम मरण तो बाद कबर ते दुआ दे हाथ चचे गई। और मैं हदीस पढ़ी है सुची हुजूर फरमाया दीन दीन दारा को लवे आए बेदीना को नबी पाक अलैहि सलाम फरमाया अल मरु अला दीन खलील ही फल यंजुर अहदुकुम मन युखालिलु बंदा अपने दोस्त दे दीन ते हुंदा है सोसाइटी ए ढलदा है सोबत ए ढलदा है तो सोने फरमाया यारी लावण वाले विख्या है कि नहीं दीन न दे बवे किसे लुच्चे लिफंगे कमीने कंजर नाली यारी न लावे पछताई से कुत्तियां रले रल के जदन मो जौहरे हयात जाया कारबा ने कमीनिया दे नाल रल के अम्मा बाबा मुड़ पर नहीं दे ए मुड़ यारा नू आता है मैनू की ना ही हकीम को लै चलो कोई सोने दा कुश्ता मैं तो मुक्का बदा ने हूं सोने दा कुश्ता तेरा मुकाला करे नाराज हो तो कोई मसला कोई नहीं माया नाराय तकबीर नाराय तकबीर दोवे हाथ उठा के नाराय रिसालत नाराय तहकीक पैंतली सवाल खिलाड़ो हैदरी उलमाए हक अहले सुन्नत क्या बात है क्या बात है। ऐ मैं कुत्ते दी झोली है सैयद सदका गैरत दी खैरात पा दे बगैरत दी कोई जिंदगी नहीं इस तरह के डाकू जदा मरदे ना हुण दादा दे इत्थे गू गू बुलेंदे ने सकरात लगदी है रूह अड़दी है सद्दो जी मुर्शिद नू सूरत रात पड़े बाबा मरदा नहीं पिया मैं कह मरसी ते सही जड़ियां चस्सां चाहियां सो देवणियां तो दे लो तुसा खुद दा दियो कि मियां देवणियां देंदा पिया ही अल्लाह ऐसे वक्त बचावे और ए तदा हुंदा है इमाम गजाली अलैहि रहमत फरमांदे आफात दुनिया बेकदर लज्जात दुनिया जितनिया नजायज लज्जतां चैसे उतनी मौत औखी मेरे हाथ जोड़ियां दी लाज रखे मरण वाले दुनिया तेरा तमाशा ना देखे जिंदगी खुशगवार चान है दर जवानी तौबा करदन शेवाए पैगंबर ते पैगंबरां दा फैज ही जे जवानी च पा करे हो दूई हदीस पढ़ी मुतरी पिया नबी पाक अलैहि सलाम फरमाया अल इल्मु हयातुल इस्लाम व इमादुद्दीन ए जेड़ा इलम है ए इस्लाम दी जिंदगी है ते दीन दा सुतून है जिन्ना बच्चे पढ़ाए मदारिस कैम कीते इन्हें समझो दीन नु थम दित्ती वदे ते तू रसूल पाक दे दीन नु थम दे में अल्लाह तैनू खाली मोड़े कदे हो सकदा नहीं त्राय हदीसा पढ़िया मु चौथी पिया पढ़ना सुभान अल्लाह अक्स तब अगली पढ़ एक नाथ खां दाई जेने उठी तो नहीं सकते सुभान अल्लाह तो आखी जाओ सीने दा जोर मेरे लफ्जा ते गौर करे मैं मुर्शिद दा सदका तुहाडे दामन च कुछ पा रहे गल्लां औखियां ते करनियां भी जरूरी जदा निमाज पढ़ते आए ना करमाली मुल शरबत का गिलास तली ते रख के देंदी है ए जाम शीरी है ए रूह अफजा है ए कच्ची मिठी लस्सी है ए शिकंजी है उन जदन दे बेनिमाज बने हो बीबी नु आदे पानी का गिलास भर दे मैं पीवना वो आदि हाथ त्रुटे हो उठी के बाद ए बेनमाज नु ताजी सजा पाई मिली रन की जरूरत है जो तेरे सामने इंज मुकाबला करे सिर्फ तेरे बेनमाज नाराज हो तो मैं को दाने नहीं लवे छे मेरे मदरसे पैसे खोट गए तो आप मुर्शिद को ले ले सुभान अल्लाह सैयद सखी भी आंदा है ते सैयद दे आखे च अली पाक दे लुआबे दहन वाली चमक अज भी आ रही जेड़ा लुआबे दहन हुजूर अली पाक दी आखे च पाया सैयद दे आखे चो चमक लुआबे दहन दी अज भी
اور میں ایک جملہ سید دی موجودگی چ آکھ رہا، جنہاں درباراں دے اُتے رفض دی بدبو آ رہی ہے انہاں دربار والیاں فیوز و برکات ہی روک لے۔ مینوں سمجھ نہیں آئی تہانوں کی رہا، کچھ تو میں آکھیا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ امام الانبیاء نبی پاک علیہ السلام فرمایا، من ادا زکات مالہ ذہب شرہ، جس مال دی زکات ادا ہو ونجے میں محمد پاک کو شرارتاں تے نہ لگن دس۔ یہ چاہنا ہے تیرا مال نجائز مقدمیاں تے تے بیماریاں تے نہ لگے۔ اگے نارمل ہوندا ہی پروگرام دائی مائی آمنی اللہ کرم چا کرنا، ہوں تو 50,000 دے دو ڈیڑھ دی پڑھائی دے۔ مال دی زکات ادا کر، کرم ویکھ مالک۔ الٹا مڑا سانو کو کھو دین دے نہیں، اے جڑے مولوی جڑے ککڑ کھم دے۔ او میں کہ ککڑ کھانے ہیں تو بانگائیں تو اسا دینے ہیں۔ وات آخنا، اے جڑے مولوی معاشرے تے بوجھ ہیں، شرم تو نہیں آندی؟ میں سید صدقے نیکاں دے قدمہ دی خاک ہاں، تسا میرے سر دے تاج ہو۔ میں انہوں گال کر رہے ہیں جڑا علماء دا دشمن ہے، جڑا آکھے بھئی مولوی معاشرے تے بوجھ ہیں۔ تو انو آکھ بوجھ تا ہوئے بھئی، تیری ماں دا نکاح پڑھ کے تیرے ہوتے حلال کیتی آنے، بوجھ نہیں تا ہوئے۔ مولوی تیری ماں دا نکاح نہ پڑیا، گٹر اچ پئے ہو وا، بس کرا چا امتا نہ پئیاں پچدیاں ہوویں۔ اے جو کنجری نچائیں شادیاں تے، کنجری نو دو مجھائیں دا لاکھی نالے بہن لگ دی ہے یا ماں لگ دی ہے؟ اے کتی بوجھ نہیں بنی، جہاں قرآن پڑھ کے مسجد آباد کیتی ہے، بوجھ تینوں وہ لگ گئے۔ جنوں پاک حسین دی وراثت گئی ہے، تینوں بوجھ وہ لگ گئے۔ اے قرآن دین حسین پاک دی وراثت ہے۔ مولوی جنے بوجھ، میں کہ جڑا ایک اپریشن دا 3 لاکھ لیندا ہے وہ تا بوجھ کوئی، تے جنوں مہینے بعد صرف تو 15,000 دینا ہے او بوجھ۔ مڑ ہر مقتدی پوچھنا لاؤں دا امام کو انٹرویو لیں۔ اتا چاس دی گالے بچ، تو ساں حکم خال ایک بندہ تنخواہ دھارے وہ 60,000 مہینے دا لیں دا ہے، حالی 2-3 دے مہینے مکنی چوران دے ہوندے او دی تنخواہ بھوک بین دیئے تھے۔ جنو تو سا 15,000 دیتا ہے، انہا دا میاں جی بیل دیر آیا پہ 3,000 اتارا تھا دی بیار۔ اے دا مطلب ہے توڑا 60,000 ہے تو برکت نے جڑی مولوی دے 15,000۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سینے دا زور، سبحان اللہ۔ جگ سارے دا محبوب مدنی میٹھا، سبحان اللہ۔ کیا گنگے دی مجبوری، ڈورے دی مجبوری، رن مرید دی مجبوری، بالکل رن مرید نہ پڑے، قسم ہی نہیں۔ جڑا ماں دا نہیں بڑیا ساڈا کے بڑا، جگ سارے دا محبوب مدنی میٹھا، ساری دھرتی تے رحمت ونڈیں دا گیا، جیڑے آن دے گئے نیڑے باہن دے گئے، سینے لا کے محمد رنگیں دا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ وجوں بندی نے پاک تے مائی رلے ہوا۔ سید صدقہ یارہ نو میری فلیٹ ہے انشاءاللہ مدینہ، مرشد دی دعا دا صدقہ حاضری قبولیت علی باد اب خیریت والی ہو، اللہ سارے نو مدینہ پاک۔ آمین آمین۔ جاگ کے بہو ادو ایک مرزا اٹھے ہی بے ایمان، مرزیاں دا نمائندہ وہ وعدہ ہے، بابے تکاری کچھ نہیں سکتے،
بابیاں کول کی ہوندا ہوے اے ولی اللہ کچھ نہیں کر سکدے خالی ہے او میں کہ پہلا سی پارا تے پڑھو آچا موسی علیہ السلام کول ایک بندہ آیا میرے پتریر نو کہے مارے آپ فرمایا فلانی تھالے ولی دی گاں کھلوتی ہے پیسے دے کے لئی آ کو کے او دے موٹے دا گوشت لا مردہ اٹھی کھلو سی ہو تو آنا بابے کچھ نہیں کر سکدے انہاں دیاں تے کوئیوں یا گائیاں مردے اٹھا ہائے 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 واہ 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 کیا ہوا دے کمال ہے حق بندا میرا سبحان اللہ دا امام الانبیاء نبی پاک علیہ السلام فرمایا احسنوا اموالکم بالزکاۃ داووا مرضاکم بالصدقہ واستدفعوا البلیات بالدعاء مال دی حفاظت چاہنے زکات دے مریضاں دی شفا چاہنے صدقہ دے بیماریاں مشکلاں حل کرانا چاہنے شفا چاہنے بیماریاں دور ہوویں اللہ والیاں کولو دعا ایڈے کو رولے پائے گئے نہیں اگے آدھیاں بندیاں کول نہ منگو ہن آدھیاں خدا کول ہی نہ منگو او بھائی جنازے تو بعد جڑی دعا منگنے ہیں رب کولو منگنے ہیں یا بندیاں کولو اگے بندیاں کول نہ منگن دیندے ہن خدا کولو نہیں منگن دیندے دھروئی نے مرا ہیں کیڑے پاسے رب کولو منگنا کداں دا شرک ہویا تیرے میرے منگن وچ کمی ہے مالک دے دیوان وچ کمی بے نیاز فرماندا ہے ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخری نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ حیدری علماء حق اہل سنت قرآن تے تو سبحان اللہ دے ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخری اللہ فرماندا ہے جڑے میرے کولو منگن تو تکبر کرے سن ذلیل کر کے جہنم میں سٹے سن اج تائیں قوم نو لڑائی رکھی آئی اللہ نہ کرے ہن پوتر مرے آئے او دیاں جمعراتیں کیتی ہیں نہیں کول خانی کیتی ہے جنازے تو بعد دعا ہی منگی ہے تو ان سمجھ نہیں آنی تو سا سبحان اللہ میں تلم میں ہو دے گھر ملاد پڑھا ہے سو سہے بھی دا پتری رہے کال دا بھی اس ٹائم لے ہوئے کالا باغ واسطے تو میں آکے اٹھے بدا تھا کوئی نہ میں آکے چلو انہوں سنا دی بھی تیرے گھر ملاد پڑھی ہوئی سبحان اللہ اکسو اصل مسئلہ یہ ہے کہ دین بے قدریں دے ہاتھ خدا دی قسم ہے جدن قدر والے ہن نا وہ دین بے قدر مرشد دے ہونے ہیں ایک مثال سناما چاہتا کیا دن بس کر سبحان اللہ تعالی ہارون الرشید دے زمانے چ چیف جسٹس آئی قاضی امام ابو یوسف پاک میں بان کھڑی کر کے چیلنج کر رہا ہوں جج ہوئے یا غیر جج جیڑا ختم نبوت دا منکر ہے کتے دی موت مرسی ذلیل ہو چیف جسٹس قاضی امام ابو یوسف علیہ الرحمہ آپ جس لئے پڑھ کے نا علم دین گھار رپڑے نا اما پیا دی پوتر پتہ نہیں کدن تو اساڑے ڈکھڑے ٹلے سے تو اسا پڑھ دے ودے رہو اسانا اسا روٹیاں نو سکھ دے ودے ہیں میں نا تھوڑا جیا اما احساس دا دیتا آپ جو باہر نکلے نا
गली दे विच जिहड़ा गवाठी आई ना ओह कादू सारी खलो गली ते कब्जा। आप फरमाया यार गल चंगी तो कोई नहीं राह ते कब्जा पिया करे वंज वंज मौलवी आ जदां तुहाडे सोने दियां सिल्लां दे लद्दे हुए खच्चर आए ना उदण मैं कद ढा लई उदू उस मेहना मारिया उदू कुछ अम्मा थोड़ा जिहा इजहारे अफसोस किया ए बगदाद शरीफ च गए कि ना ही कोई पढ़ा पढ़ावा दीन की खिदमत करा कोई वजीफा अता हो बगदाद का शहर ही बंद के होया हारून रशीद ते जुबैदा समाणी मरुद लड़ पैन नौबत तलाक ते अपेड़ाइए उस अफसोस से बगदाद शरीफ का शहर बंद। इमाम साहब तशरीफ ले गए मौलवी आलिम सिर जोड़ी बैठे उस वक्त दे किवें करम आली बचा दी जिमें तुसा त्रै तलाक ठोकियां मुड़ जिस लेने तारे नजर मुड़ा दिन मियां जी कोई किताब फरो लो विचू कोई राह सुबह लाख सौ अगली गल कर। इमाम काजी अबू यूसुफ पाक फरमाया गल के बनी है उन्हें क्या जी हारून रशीद आखिया मैं ते सवाणी जुबैदा मलका इन्हें हासे मजाक बैठे हासे इस मैं आख्या भाई तू जहनमी मैं आख्या जे मैं जहनमी हाँ तो तेन त्रै तलाक हूँ आलिम सिर जोड़ी बैठे बकवी करम आली बच्चे जुबैदा अपनी थारे रोंदी बैठे मैं अपने थारे परेशान है बस अखे कर बैठा है एक दुए तो बगैर जी नहीं सकते तो हूँ कोई तरला मौलवी तक रेंदे बैठे इमाम यूसुफ पाक बाल हैं फरमान नौजवान हैं फरमान लगे कोई आसान भी मौका दें दे आलमा बादशाह ने आलमा आख्या भाई बाल दी भी सुन बड़ी गल की काजी साहब की बला फरमान लगे बादशाह कदी कोई इो जहा मौका आया है कि गुना दे असबाब मुहैया हो तू गुना तू बच गए हो कदी बड़ी बारी आया है सारे असबाब मुहैया हैं पर अल्लाह करम किया मैं खौफे खुदा रख के गुना छोड़ दिता है। आप फरमा वांझ मौजा कर तलाक नहीं मौलवी आखिया सोने कि फैसला किया फरमाया अल्लाह पाक फरमांदा है वली मन खाफा मकाम रब्बे ही जन्नता ये दे दिल च खौफे खुदा होवे असा दो जन्नता दी सां इस आखिया मैं खौफे खुदा दी वजह तो कई वारी बुराई छोड़ी है ते लिहाजा ये जन्नती है कुरान दे मुताबिक इस नू जुबैदा आख्या है भाई तू जहनमी है इस आके मैं जहनमी हाँ तो तेन त्रै तलाक ये जहनमी है कोई ना जनती है तलाक हो या कोई नहीं मिल बादशाह बड़ा खुश होया जुबैदा आख्या छड़ी खुशी ना कर आ जरा आले में ही सोने नाल तोल सोने दिया सिल्लां दे तराए खच्चर लदी के इमाम साहब दे घर अपड़े इमाम साहब भजदे गए गवाठी दा कुंडा खड़काया बाहर आए अकद डा आए गई नहीं सोने दिया सिल्लां दे खच्चर नारा तकबीर नारा तकबीर नारा रिसालत नारा तहकीक दोवे हाथ उठा के नारा हैदरी उलमाए हक कहले सुन्नत मज़हबे हक कहले सुन्नत आई डिठा ने पीर दी मौजूदगी अजमाई अलामा बनया बैठे तवज्जो है अम्मा नु मान के पे देन अम्मा काली होई खलोतियां हूं एक ऐत कुरान दी पढ़ी में त्रै खच्चर सोने दी सिल्लां दे लदी के आ गए सारा पढ़ा पता नहीं अल्लाह जे गल तेरे कंप्यूटर च बह गई है तो एक बेटा बेटी दीन नु दे जा आलिम बेटा तेरा बन के आवे जे तैनू घाटा पाया गया तो हाथ तेरा गिरेबान चिश्ती दा गोगू देवे जितना मर्जी असल बेकदरां कोल आ गए दीन बेकदरां दे हाथ उन्हें मौलवियां तो बगैर नहीं बदी तुहाडी दे एक अप टू डेट आ ते ओ लंदन चू ला करके आया चार साल दा तरठा आया कानून पढ़ के आया करमालियां ही दो हासू
एक तले रवे एक उतली मंजिल, ए चढ़िया पौड़ी ते हुण तलवी आखे तले आ, उतली आखे उत्ते आ, उतरी उत्ता छिके तलवी तले, ए जो गुस्से च आया पिया दे उत्ते आवां तैनु तलाक, तले आवां तई हूं जिस तारे नजर आए भाई तो दूए वहीं एक अद्धी तो वहीदी है हूं जेने मियां जी नू सदो मियां जी सदी आए असा हां जी क्या आखिए असा मैं आख्या जी उत्ते आवा तो उतली नू तलाक तले आवा तो तलवी नू तलाक आप फरमाया पहलू तो मौलवियां दी गुस्ताखी तू तौबा करो सका मेरे प्यो दी तौबा तू रन बचा इथों इंशाल्लाह अगले साल आ सुड़ाई सा मुड़ आलिम का बचा मुनी वेख उस आखिए मैं आख्या उत्ते आवा तो उतरी नू तलाक तले आवा तो तलवी नू तलाक मैं शख्सियत मुतय्यन नहीं की आलिम आख्या पौड़ी लै आओ वह ला के ना उतली नू तले चलाओ तलवी नू उत्ते तो चढ़ाओ उतली तलवी ना रासी तलवी उतली ना रासी ना उनू तलाक बैठे हो फरमाया तस्वीर फिरी पर दिल ना फिरे की लेना तस्वीर फड़ के पढ़िया पर अदब न की लेना इलम नू चिल्ले कटे पर रब नहीं मिले की लेना चिल्लिया वड़ के जाग बिना दुध जम दे ना काबिल तोड़े लाल हुवन कड़ कड़ चस आ गई हाली मैं 15 मिनट होर ले जाग दे बैठी मैं मुड़ हदीस पे امام الانبیاء نبی پاک علیہ السلام فرمایا الحیاء والایمان قرآن اذا رفع احد ما رفع الاخر سرکار فرمایا حیاء تے ایمان نہ پسج برائن ایمان نہ ریتا حیاء نہیں رانا جے حیاء نہ ریتا ایمان گل کرن دی تے نہیں अज मैं विहाड़ी साइड से आऊ जुम्मे तो पहले कोलखानी आई वे डिढा बहू बैठे मैं उत्थे ही कर करती आदि तो तुहानू कर सुनाई वैसे करण दी नहीं चलो सोने दिन आ गई है तू कर अजकल का नौजवान मनवादा है अम्मा जी मेरे प्यो नू समझा लो लै लो मम्मी मम्मी डैडी को समझा लो मेरा पुत्र के कीता सू प्यो तेरा के कर बैठा है अम्मा नाराए तकबीर नाराए तकबीर नाराए रिसालत नाराए तहकीक पांतरी सवलख नाराए हैदरी छोड़ दे लोफरां दी यारी
लोग इंज आखन जो लुच्ची रंग का दुध पीता सू जरा कंजरा रले फिर चंगिया कुल बे अगले अक्से आशिक रसूल मां का दुध पीता सू पुत्र नहीं आते जेने मां के दुध नीका लावे हूं आ दिवस बाहर निकल तेरा पता करे पांच सात जवान पटड़ी ते चाड़ावे मैनू भावे सात डंडे घात ले आए मंजूर है पर गैरत मंद मैं वत हदीस पे ये मुड़ मुर्शिद जानता भाई जट्टा की नबत हाथ रखना पड़ता वरना मैं सोने नू सबक हदीसा ले एक नू मैं आके मां रमजान शरीफ हमदा पिया खैर नाल मो रोजे रखिया है जिन्हें चिश्ती मैं कह जी बंदा तू जांगली है तो बंदा मैं जांगली है ते तेरे कोल को लोक लुका कोई नहीं वड्डे कुरान की कसम है मैनू डाकदार आख्या पर रोजा रखी हो तो तू मरो और मैं आख्या नबी पाक अलैहि सलाम फरमांदे ने मैं पसंद करना जो मैं अल्लाह दे हुजूर पेश होवां मैं रोजा रखूं बाकी तेरा डाकदार गलत है जेड़ा डाक्टर शरी उजरी शरी मजबूरी तो इलावा रोक दे वो डाक्टर नहीं चाहे नबी पाक अलैहि सलाम फरमाया सूमु तसिहु ये तंदुरुस्त बनना नहीं तो रोजे रहे अल्लाह हिफाजत फरमावे 150 किलोमीटर रफ्तार ते मोटरवे ते गड्डी चलती पई है गर्मियां च गर्म हो वेंदी है हीट फदेंदी है पर ए नूं झट आराम देओ अल्लाह दे खजाने च तक कमी कोई नहीं ए 11 महीने खा खा के तेरा मैदा हीट फद वेंदा है रब आदा एक महीने नूं रेस्ट देओ अगले 11 महीने वास्ते कुछ तैयार जे इंज भी तुहानूं समझ ना आवे ता पहला रोजा जदा होवे रोजा ही रखिया है चा नाल आई ना ते शीशा ही वेख ले वे ते ईद आले नहीं शीशा विखिया जे चेहरे दी चस ना होवे चिश्ती दा ना होवे रोजे त्री दे त्री ना रखने ते दाढ़ी मुना के उते फटकड़ी माल के ते पगड़ी दा तूरा काट के पहली साफ है ईद पढ़ने आया बैठे कारी हाफिज मजहर खान साहब आखिया सरदार साहब आप जिन्हे काफिर जाता ही कली ईद पढ़ के ईमान अल्लाह मेरी हाजिरी कबूल नाराए तकबीर नाराए तकबीर नाराए रिसालत नाराए रिसालत नाराए तहकीक नाराए हैदरी नाराए हैदरी हाथ उठा के हाथ उठा के हैदरी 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 नारा हैदरी उसके सड़दियां नु साड़ांगे दब कड़ाहा चाड़ांगे जेड़ा अली दे नाम तू सड़दा है भुज्जे तो सही लेकिन मैं बार हाथ चैलेंज कर गया जिनकी शान मानते हैं उनकी जुबान भी मानते मौला अली पाक फरमाते हैं ला यजतमे हुबी व बुग्ज़ अबी बकर व उमरा फी कल्बे मोमिन जेदे दिल सिदीक उमर दा बुग्ज़ होया लख ईमान दे दावे करे मैं अली नहीं आवना मेरे यार आसिन तो मैं अली दो हदीसां शाने आले बैत दियां दो शाने से अब पाक सुभान अल्लाह बड़ी बारी सुनी दे पयो पर अपना मेरा अपना शौक बन यार नबी दे यारां दा बन यार बन यार नबी दे इयो फैसला पंजा ते बारा सुभान अल्लाह अक्स मैं बात हदीस दो त्रै सुच्चे मोती मैं मुड़ मुर्शिद नबी पाक अलैहि सलाम फरमाया इन नुफूस ज़कियत अल कुदसिया इज़ा तजर्रदत अनिल अलायक अल बशरिया वत्तसलत बिल मलाए आल इन मदारे से जिस तरह तुसी बच्चे भेज दियो
نبی پاک علیہ السلام فرمایا جس لئے استاد دا تزکیہ نفس کر کے انہوں بشری کمزوریاں تو طیب و طاہر کردہ ہے مڑا او دا او مقام ہوندہ جڑا مالا اعلیٰ فرشتیاں بنا بلکہ حدیث تے اگلے لفظ ہیں فطر الکل کل مشاہد انہوں سارا کچھ اینج نظرم دے جائیں تو انہوں اپنی تلی نظر ایک حدیث پڑی مدوئی پہ پڑی نبی پاک علیہ السلام فرمایا طوبی لمن جعلہ اللہ مغلاقا للشر مفتاحا للخیر جس بندے نو اللہ شرارتاں دا جندرہ بنا دے وے نیکیاں دی چابی بنا دے وے او جنہ دی چابی میں محمد کو دوں ایو کچھ مدارے سے چوندہ الحمدللہ برائیاں دے جندرے ایو جی تربیت ہوندی ہے جو برائیاں نو جندرے لگویں دن نیکیاں دیاں چابیاں عالم نو دے کے گھلیں دن جتھے بویں نیکیاں دا پرچا دوی حدیث پڑی متری پہ اپنے نبی پاک علیہ السلام فرمایا محبوب اللہ پاک فرمایا محبوب اے جڑی تیری امت دے عالم انہم سورو جو امت کا فی دنیا والآخرہ اے دنیا آخرت دے چراغ ہے نہیں تیری امت دے محبوب تو بال من عرفہم جنہ انہ عالمہ نال معرفت رکھی انہ دی خدمت کیتی فرمایا میں محبوب فرماندن میں انہوں خوشی دا زامن ویل لمن انکرہم و ابغدہم جڑا عالمہ نال بغض رکھے سی انہ دی عظمت دا منکر ہو سی مالک فرماندہ ہے برباد تکرے سان آباد اور عالمہ نال بغض رکھ میں حدیث قدسی پڑی بڑی وگ گئے ہو ان بٹھڑا جو راتی فیس بک تے ویلڈ ہویا پہ ہو گئے ادو جوان دھی ستی پہیے ایک کنجریاں ڈانس ویدہ پہ ہے مار گئے ہوں تا سیدھا جنت نہ بھائی سن غیرت مردہ ہو گئی ہے جوان دھی دے سامنے تو بھی غیرتیاں دے پارٹ ادا کر رہے ویندے ہو یا باندے ہو سونی داڑی بھی آمن دے ہو داڑی ہوئی نا مڑ اگوں ہوراں ڈھئی منیاں ہوراں ہورم مقصوراتن فی الخیام داڑی ہوئی تا ہوراں ڈھئی سنی داڑی نہ ہوئی تا مڑ ہور رے بابا جی اگا ہور رے نا پھرے نا آمن اذانِ دیئے جا نمازیں پڑھے جا سبحان اللہ دی ویلتا دے ہو چھے اذانِ دیئے جا نمازیں پڑھے جا شب و روز سجدوں پہ سجدے کیے جا اذانِ اسی کی نمنجنے نے نہیں نا سبحان اللہ اذانِ اسی کی نمازیں اسی کی جسے پنج تن کا گھرانا میں دو فرمیشن سونے مظہر خان صاحب میں نو کیتیاں مجٹاں نیاں دو گلنا پوریاں کرنیاں ایک بڈھڑی والی ایک گیو والی چلو ہائی تا کوئی اور چلو گیو والی سبحان اللہ الحمدللہ میں مرشد نو تقریباً 12-14 حدیث پیش کیتی بیٹھے پانچ سات ہو رہی علماء نو تا نظرانہ حدیث تا دی گی تے انہیں تو سانتے میں تا انہیں جاٹ پتھان اللہ دی امانا مجھتا نہ تا میں نبندہ پمدہ جے سبحان اللہ آتے ایتھے لکھنی چٹی چمڑی دا جو کسے نو عشق چاڑ گیا ہن اماں نو آدھے اماں جی میری زندگی چاہنی ہے نا چھوئر میں نو لائے دے ماں تیری ٹور پئی او دی گل کر رہے ہیں جو اس عشق مجازی دا شکار ہے اماں ٹور پئی تیری اس ونج کے تیری ہون والی سس تے تیری محبوبہ دی ماں دے پیراں تے پوچھن لگا میرے پوتر دی زندگی دا سوال ہے خیرات مل گئی محبوبہ تیرے کول پرنی کے آ گئی تو ایڈا نہ لے کے نکلے ہیں کہ اسے محبوبہ دے آکھے لگ کے کل ماں نو دھکے دے کے کل
तैनु उस अपना पुछ लहा के तेरी सस के पैर ते रख के महबूबा लै दी हशर त चंगा चुप हो बंदो को खैर वत हदीस पे पढ़ना चाह सक एडे ढिले सुबान लाज कोई ना पढ़ सकता इत्थे लिखनी है हर मजमे च पढ़ना इमामो लंबिया नबी पाक अलैहि सलाम फरमाया ला यस्तकीम ईमानो अब्द हत्ता यस्तकीम कल्ब वला यस्तकीम कल्ब अब्द हत्ता यस्तकीम लिसान सुने फरमाया ईमान सीधा करना ही तो दिल सीधा कर दिल सीधा करना ही तो जुबान सीधी जस की तीने में मुड़ हदीस ये हदीस मैं मुर्शिदी बरकत नाल सुनाईंदा ता हां पर शायद अमल मुश्किल हो नबी पाक अलैहि सलाम फरमाया औरत डिंगी पसली दी तरह तुसा इन्ने डिंगी को कम लई रखिया है जे तुसा इनू सीधा करन दी कोशिश कीती ए त्रुट वंजनी है जे किसे लितरा नाल कीती है सिद्धी तो मैं कल काले बाग बहना उत्ते मैं आख सा दरगाह शाह एक बंदे लितरा नाल सिद्धी कर ते जे नहीं होंदी लितरा नाल सिद्धी तो मुड़ सोने नबी दी हदीस ते अमल करो तल्लो लै के पसलियां ना बन लईयां इन्ने डिंगी खोलू कम जुगे बर्बाद ना कर दिया भैना बिटे दिती बैठे चिट्टी चमड़ी दे इश्क के चगर रंग नु तलाक दे बैठो विटे ही दो भैणां उन्ना ही तलाक दित्ती पांच सात बाल उन्हांदे हन पांच सात तेरे हो सकदा तैनू ही कोई लभ पवे कोई चिट्टी चमड़ी तेरी मुतलका नु ही हो सकदा कोई सिर दा ताज लभ पवे ऐ दा बारह बच्चियां जिसले मासूमा तेरे वास्ते बददुआ करनी मुर कुत्ते दी मौत मरसे अल्लाह करे झुगे बच पवे ਅਜੇ ਮੈਂ ਤਾਰੇ ਤਕਰੀਰ ਕਰਨ ਗਈ ਸਾਡੇ ਭਰਾਂ ਛਿਆਹਟ ਲੈ ਰਿਹਾ ਗੱਲ ਹੀ ਦਾ ਬਾਰਾਂ ਸਾਲ ਦੀ ਮੈਂ ਇੰਨੇ ਮਜਮੇ ਚ ਵੜਦਾ ਵਧਾ ਮੂੰਹ ਇੱਕ ਛੋਰਾ ਕਵੇਂ ਰੁੱਕਾ ਦਿੱਤਾ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਲਿਖਿਆ ਚਿਸ਼ਤੀ ਸਾਹਿਬ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਦਸ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਮੇਰਾ ਨਿਕਾਹ ਹੋ ਗਿਆ ਟੋਰ ਟੁਰਾ ਨਹੀਂ ਪੈ ਕਰੇਂਦੇ ਕੋਈ ਤਰਲਾ ਕਰੇ ਹਾਲੀਆ ਦਿਓ ਮੌਲਵੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾ ਵਜੋ जिसले तकरीर आई ना जोबन ते एक बुढ़ा उठी खड़ोता चिश्ती पिछले साल आया मौलवी उन्हें दुआ मंगी आई बारिश वास पई आई मैंने तू चोखे पानी है भला मांग दुआ बारिश की डाढ़ी लोड़े मैं आख्या लो अक्समाल अल्लाह ला बर्रा कसम चा के प्याना मैं पैर सटे तू तले बाद रखसा बारिश पहलू वस पौसी पर शर्त है जेड़े निकालियां बहाई बैठे हो टोरो टोर नहीं आन की दे बारिश सरकार बिना लुत्फ़ोंदा कौन करेगा उम्मत लई रो रो के दुआ कौन करे अद्धे घंटे का वादा किया पौना घंटा नहीं बेड़ गया सुभान अल्लाह अक्सो तक टूस इयो तो मेरे नाल पढ़ो चा सरकार बिना लुत्फ अदा कौन करेगा उम्मत लई रो रो के दुआ कौन रब अपने गुनागारन भेजे ओदे दर ते सरकार बिना माफ खता कौन कर पैंताली आख्या मुंह पंजा हो गए ने पांच होर ले अमीर अल मोमिनीन फारूक के आजम पाक को एक बंदा आया बद्दू देहाती सोने हो जी कुछ हकूमती चु असानू हिस्सा दे हो के चाहना है गवर्नर बनूंगा उमर पाक फरमाया कोई मसला नहीं कुरान शरीफ हिफ्ज कीतिया मैं तेनू गवर्नर बने उमर पाक जैसा जरनैल और पाकीजा सियासतदान क्यामत तक नहीं आ सका
انگریز بھی عمر پاک دے قانون تے کامیاب حکومت چلا رہے ہیں ہن جڑے تسی رولا گتیں دیو میں نہیں سمجھے چی کوئی پاؤ بھئی پتھالو جی تے پیالو جی تے نکالو جی تے دکھالو جی عمر پاک کیڑی پتھالو جی جاگ دے بیٹھے عمر پاک فرمایا قرآن حفظ کیتی آ میں تینوں گورنر بنائی وہ گیا کافی عرصہ نہ آیا عمر پاک اس علاقے چ گئے تے ڈٹھوں نے ودایا السلام علیکم وعلیکم السلام جی امیر اوئے او نو جڑا گورنر بنے نہ آیا ہوں جی ہاں حفظ قرآن کر لے یہ کر لیا آ مڑ اسا کہ ہن سانو گورنر دی قرآن دی دولت ہی ہے جڑے تو علم ودا پڑھے تواڈے اپنے تجربے میرے نال زیادہ ہیں بالکل سادہ انداز ہے میرا پر شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات معاشرے دی اصلاح بھی تے ضروری ہے اے ہن پیو شودا مزدوریاں کر کر کے اماں شودی لوکاں دے برتن تے پانڈے دھو دھو کے پوتر پڑھایا اللہ دی کرنی ہوئی مقدر سمر گئے پوتر اوری جناب ڈی سی او ڈی پی او یا کوئی افسر لگ گئے ہن پیو گیا با پوتر دی شان ویکھاں اگوں ہن افسر صاحب ہوئی جناب بیٹھے ہوئے شیشے دے دفتر نظر پئی وے بڈڑا ٹورے آمدا مڑ کلرک نو آکھن قسم خدا دی اٹھی کے پہلے تیری جتی چمی ایک عالم صاحب سنائی ہوندے ہیں بھائی لندن چ ایک بندہ قانون پڑھ آیا تے کلاس فیلو گئے ملن واسطے پیو ہی ٹر پے او ہن لک کے ودا بکدا مینوں پیو تھبا نہ پار چنگے اے ہن بریک لاوے نا گیا بھائی ٹائم اوور ہوندا پیا سبحان اللہ جدی آواز اچھی او دے رزق وچ برکت عمر وچ برکت صحت وچ برکت ایمان وچ برکت پکا نمازی بن جاوے یہ رمضان دا مہینہ تے پابندی چکر ایک واری مڑ آ گئی ہونا مڑ چس وچ مائی رابعہ بصریہ پاک نماز پیاں پڑھن چور وڑ آیا اس بڑا پھرولا کیتا اللہ تواڈی ساڈی سب دی حفاظت کرے کوئی شے نہ لدھی واپس ویندا پیا مائی صاحبہ سلام پھیر کے فرمایا کوئی شے لدھی ائی تساں بہناں دے حصے رڑے گئے ہو او چوراں نو خالی نہیں ملیا اوئی موڑ کھلوتا کوئی شے نہیں لدھی مائی صاحبہ فرمایا مڑ تینوں کیا پتہ جی پیسے کتھے پئے تو انکار بھائی وضو کر کے دو نفل پڑھدا ہو میں تینوں لب دینی کوئی شادہ دینی ہوں خالی تا نہ ہوں اگو چور آئی مائی صاحب فرمائیں گے وضو کر کے دو نفل پڑھ دو میں آئی ہوں کوئی شاہ لب کے وہ پہ آدھا مائی کھائے رہی کدھی چور آئی وضو کی تو زدہ سارے ساتھ بیٹھے ہو خائے چور آئی کدھی نمازاں پڑھیاں اس سن قبران لگ سن میں کتا ہاتھ جوڑی بیٹھا بے نماز ہو کے مرنا یزید تک کام میں نمازی ہو کے مرنا حسین کے غلام بے نماز ہو کے نہ مرے سبحان اللہ تعالی توجہ ہے یہ ان کڑی مڑی دا تو مینوں نہیں پتا مینوں ایک حدیث نبی پاک علیہ السلام فرمایا ما تہر اللہ یدن فیہ حلقۃ حدید سرکار فرمایا جڑے لوہے دے کڑے پاون میں محمد پہ آنا او دا ہاتھ کدے پاک نہ اسی پلیت دا حدیث میں پڑھی ہے میں حدیث دا ذمہ دار ہوں سبحان اللہ اکثر سینے دا زور اچھی آواز ما تہر اللہ یدن فیہ حلقۃ حدید کڑے مڑے جڑے پیسے نزور فرمایا میں محمد پہ آنا
वो हाथ कदे पाक नहीं हो सकता, वो पाक उसी जिदे अंदर ये कड़े मड़े को। आज तक तुहाडे ही मैं सदके जाऊं, जेड़ा ढेर मुंदरियां पा लवे वो ही पहुंची होया, जेड़ा ढेर कपड़े पा लवे वो ही पहुंची होया, जेड़ा सारे लहा देवे वो। الذين آمنوا وكانوا يتقون بات مرشد علمی گال سنائی ونا عالم سونے بیٹھن اے میرا ایک اپنا انداز ہے لیکن ایک علمی سبق اگے سنا لے ہم میں باں کھڑی کر کے چیلنج کر رہا ہوں سید قدم چوم کے 0388-95-065 میرا نمبر ہے قسم خدا دی چا کے پیانا قرآن بھی سنیا سمجھیا ہے حدیث بھی سنیا کسے بد مذہب نو نہ قرآن سمجھ آیا نہ حدیث میڈیا دا دورے فوراً گل چڑھ ویندی ہے دنیا پہنچ جاندی ہے تے میں الحمدللہ حضور دے غلاماں دے سامنے بیٹھا کو قبرستان اتنے بیٹھا چشتی صاحبہ مردہ وی دی دلیل اللہ پاک فرماندا ہے الیس اللہ بکافی عبدا کیا اللہ اپنے بندیاں نو کافی نہیں استفام انکاری برائے تقریر ہے کہ یقیناً یقیناً اللہ اپنے بندیاں نو کافی ہے مولوی پٹڑی تو لے گئے چشتی لکھا ہی آ گیا نا قرآن اللہ کافی ہے تو ساتھ دیو نبی ولی کافی ہیں تو میں کہہ دوئی ہے تیرے پیو پڑھ اللہ پاک فرماتا ہے وما ارسلناک الا کافتا للناس محبوب جی میں بندیاں نو کافی ہیں تو ہی غلام نو مولوی ایک قید پڑی ہے دوئی دی چوری کر گیا ایک اور مثال دینا جے چاہتے ہیں اللہ پاک فرماندے قل لا اقول لکم عندی خزائن اللہ محبوب تساں آکھو جے جو میرے کول اللہ دے خزانے کوئی نہیں اس لئے اللہ محبوب کول خود اعلان کرا دیتا ہے تساں کیویں آدے ہو حضور مالک مختار ہیں تے آپ دے کول خزانے میں کہ قوم ضمیر دا خطاب ہے مشرکان قل لہؤلاء المشرکین مشرکان دی واری آئی فرمایا محبوب انہاں نوں آکھو چاہے چورن تے چوراں نوں خزانے نہیں دسیندے انہاں نوں آکھو چا میرے کول کوئی اللہ دا خزانہ نہیں تے جداں غلاماں دی واری آوے انہاں نوں آکھو چا ہاذا اتاؤنا فمن او امسک بغیر حساب ہاذا اتاؤنا محبوب اساڈی عطا ہے اساں سب کچھ بنا کے تیرے دامن پا دیتا ہے ان تیری مرضی غلامہ نو دے کے فامنن احسان چکر او امسک سارا کچھ اپنے کو رکھ لا بغیر حساب اساں حساب کوئی نو لے دو ایتا میں توڑے سامنے رکھی ہیں کافرانو آکھیا نے تسا چورو میرے کل کوئی خزانہ کوئی نہیں غلامہ نو آکھیا نے رب سب کچھ دیتا ہی مینو ہے ان میری مرضی تو آنو دے ماں یا آپ کو رکھاں الکرامت والمفاتی و یوم عزم بیدی اوتی تو مفاتی یا خزائل الارض اوتی تو مفاتی یا کل شئے قبض علا مفاتی ہن نبوت مفاتی ہن نصرت مفاتی ہن رب ہے فرمایا نبوتیاں چابیاں میرے کول نفدیاں چابیاں میرے کول مددیاں چابیاں الحمدللہ میں علماء نو علمی غلامی بھی دیتی ہے تواڑی نبل تے ہاتھ رکھیا ہے تے جگر گردے دا زور لگدا ہے میں ہن گھنٹے دے نیڑے اپے ڈایا سویرے پہلو عدالت تاریخ ہے اللہ حفاظت رکھے اتھو وقت میں منصور صاحب سلطان منصور صاحب پکھر انہاں دے نور سلطان صاحب قبلہ علیہ رحمت دور سے اٹھے پڑھنا اتھو وقت کوٹ سلطان آمنے کول سلطانی تو کالے باغ بننا لیکن میں 35 منٹ نہیں بیڑھن والا مرشد دے حکم تے 50 نہیں بیڑھن والا جے جو چوپو تو تقریر مٹھو پہ سبحان اللہ اے میرا ڈرائیور بیٹھا ہے 25 دن ہو گئے ہیں اینوں میں ایک تھارے ٹائم نہ دیتا گڈی ماری ہوئی کھڈے چ ریم بن رکھ 4000 روپے منگدا 2500 لئی کو ہن وی امدے میں راج سوتا ایتھے کدا ہی ماری مو بس اللہ بچایا این کوئی ماری سمیا کو ٹائم دے سا حیا ترائے مصرے پڑھتا ہے پاک حسین دے نان دی ویل ہر کوئی اٹھی وے میں اپنی واری کون کچھ نہیں ہے ماشاءاللہ اے حضور پڑھ لیندا تے میں بیٹھا ہوں دستار کھڑا گیا پہلو اے نو فارغ کر لو جو راج لاہور والا نہ پڑھدا جاوے انہاں نو کچھ نہ ہوے تے لاہور والا پڑھ دین ڈیر ہوے تے مدرو شریف پڑھ دے ویندے